बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वक़ार जागो अवाम पार्टी यूट्यूब चैनल। मेरा इस वक्त का मौजू है खैबर पख्तूनख्वा का वज़ीर आला और सिंध का गवर्नर। आप जानते हैं कि सिंध के अंदर गवर्नर कामरान टैसूरी साहब जो हैं वो काफ़ी अरसे से तैनात हैं। उन्होंने कुछ मुस्बत काम भी किए हैं और उसकी वजह से हम उनकी तारीफ़ भी करते हैं और हम समझते हैं कि वो पहले वाले गवर्नर की निस्बत जो है वो ज़्यादा एक मुख्तलिफ गवर्नर साबित हुए हैं। लेकिन अफसोस के साथ कहना पड़ता है कि वो मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट की मोहब्बत में बाज़ औक़ात जो है वो पटड़ी से उतर जाते हैं और वफाक के नुमाइंदे की जगह मुत्तहिदा के जो है वो नुमाइंदे बनकर सामने आ जाते हैं। 2 दिन पहले भी एक नफ़रत अंगेज़ पर प्रेस कॉन्फ्रेंस की खालिद मकबूल सदीकी ने सिंध के ख़िलाफ़ सिंध को तकसीम करने की वो बातें कर रहे थे और नफ़रत फैलाने की कोशिश कर रहे थे। इनमें से बाज़ लोग जो हैं वो बिल्कुल अपनी हदूद से बाहर निकल कर गुफ्तगू करते हैं और मकामी और गैर मकामी का एक इन्होंने पुराना जो है वो जो डुगडुगी बजाया करते हैं बजाना शुरू कर देते हैं, नफ़रत फैलाने की ये कोशिश करते हैं। पहले तो इनसे ये पूछे बंदा कि ये मकामी और गैर मकामी क्या होता है। अगर आप इंडिया से यहाँ आकर अपने आप को मकामी कहला सकते हैं तो अंदरूने सिंध का सिंधी यहाँ गैर मकामी कैसे है। बिल्कुल इसी तरह जो है दूसरे ज़बानें बोलने वाले जो 50-50, 60-60 साल से यहाँ मुकीम है वो गैर मकामी कैसे हैं। तो पहले तो ये बात वाज़िया कर लें कि जो मकामी हैं वो सब पाकिस्तानी हैं। जिसके पास कौमी शनाख्ती कार्ड मौजूद है वो पाकिस्तान के किसी भी इलाके में रहे वो मकामी ही होगा। तो आप लोग जो है गवर्नर साहब जो हैं बड़े ही गैर ज़िम्मेदारी का मुज़ाहरा कर रहे हैं और बार बार जो है वो मुत्तहिदा का नुमाइंदा ख़ुद को साबित करके अपनी इज़्ज़त में कोई इजाफ़ा नहीं कर रहे, अपने आप को मुतनाज़ा कर रहे हैं। लिहाजा बेहतर होगा कि वो अपने खौल से बाहर निकलें और मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट वाले भी अपने खौल से बाहर निकलें, क्योंकि सदी बदली हो चुकी है और नई सदी में नफ़रत की बातें या कौम को कौम परस्ती की बुनियाद पर लड़ाने की पॉलिसी बिल्कुल कामयाब नहीं हो सकती। तो गवर्नर टैसूरी साहब से हमारी गुजारिश है और वफाक से भी हमारी गुजारिश है कि अगर टैसूरी साहब एक पार्टी के नुमाइंदा बनकर रहना चाहते हैं तो फिर वो घर चले जाएं, वो गवर्नरशिप छोड़ दें और सिंध के गवर्नर हैं ना, जब कराची सूबा बनेगा तो फिर आप जो है उसके गवर्नर बन जाइएगा, जो कि क़यामत तक नहीं बन सकता। याद रखिएगा जो आप लोग कहते हैं ना कि कराची शहर एक हैलो की मार है, तो वो हैलो का दौर गुज़र गया। माजी में जब आपने मुज़ालम की इंतहा की, नफ़रत की इंतहा की, तो बिल आखिर उसका रिएक्शन उज़ैर बलोच की सूरत में आपके सामने आया और आपने देखा कि सारे जो आपके मुखालिफिन थे जिनके ऊपर आपने मुज़ालिम किया था, खा वो माजिर हों या गैर माजिर हों, वो सब अमन कमेटी के अंदर जो है वो जमा हो गए थे और उन्होंने आपका बुरगस निकाल दिया। वो तो आपको शुक्रिया अदा करना चाहिए नवाज़ शरीफ का या पाक फ़ौज का, जिन्होंने ऑपरेशन कर दिया और आपकी जान बच गई, वरना तो जो है उन्होंने आपका सारा भरम ख़राब कर दिया था। तो ऐसा ना हो कि जो आजकल आप बातें कर रहे हैं उसके नतीजे में बाकी सारी कौमें जो हैं वो जमा हो जाएं आपकी कौम के ख़िलाफ़ और आपके मुखालिफिन जो हैं वो सारे एक प्लेटफार्म पर आ जाएं। तो ऐसी सूरत में दुश्वार गुज़ार हालात का आपको सामना करना पड़ेगा। लिहाजा गवर्नर साहब बराए मेहरबानी आप जो हैं अपने आप को जो है वफाक का नुमाइंदा बनाएं और अगर आप वफाक के नुमाइंदे नहीं बनना चाहते, महाजरों के या मुत्तहिदा के नुमाइंदे बनना चाहते हैं, तो गवर्नरशिप से रिज़ाइन करके ज़रा मैदान में आएँ और आपको दाल चावल का रेट पता चल जाएगा। दूसरे रह गए खैबर पख्तूनख्वा के वज़ीर आला सोहेल आफरीदी। तो सोहेल आफरीदी जैसे अफराद ही वो हैं जिन्होंने
تحریک انصاف کو کھٹے لائن لگا دیا ہے، اور وہ بلا جواز فضول باتیں کرتے رہتے ہیں اور خود کو بے وقوف ثابت کرتے رہتے ہیں، خود کو عمران خان کا بڑا وفادار ثابت کرنے کے لیے وہ ہر حد کراس کرتے ہیں یوتھیوں کو خوش کرنے کے لیے۔ لیکن انصافیاً ان کے ساتھ سو خوش تو ہو سکتے ہیں، لیکن اس کا جو کوئی فائدہ ان کو حاصل نہیں ہوگا۔ اور جس طرح کی گندی زبان وہ ریاستی اداروں کے خلاف استعمال کر رہے ہیں اور ریاستی اداروں کے سربراہوں کے خلاف جس طریقے کی زبان استعمال کر رہے ہیں، اس کے نتیجے میں ان کو کوئی فائدہ حاصل نہیں ہوگا اور جوتے پڑیں گے، جوتے پڑنے کے علاوہ کچھ بھی حاصل نہیں ہوگا۔ آپ ٹکے کا کام تو کر نہیں رہے۔ خیبر پختونخوا کے اندر آپ کی کوئی پالیسی نہیں ہے، آپ کوئی زیادہ پڑھے لکھے بھی نہیں ہو اور اسٹوڈنٹ فیڈریشن کا نام لیتے ہو، تو آپ دہشت گردوں کی کھلی سپورٹ کرتے ہو اور آپ اپنے قد سے بڑی بات کرتے ہو، یعنی چھوٹا منہ بڑی بات۔ تو یہ جو آپ چھوٹا منہ بڑی بات والی حرکتیں کر رہے ہو، ان کا انجام ہرگز اچھا نہیں ہوگا، نہ آپ کے حق میں، نہ خیبر پختونخوا کے حق میں، نہ تحریک انصاف کے حق میں، اور نہ ہی پی ٹی آئی کے حق میں۔ آپ کچھ بھی نہیں کر سکتے، آپ صرف گیدڑ ببکیاں لگا سکتے ہیں۔ آپ ان حرکتوں سے خود کو گنڈا پور کا بھی ابا تو ثابت کر سکتے ہیں، لیکن خود کو کوئی انقلابی ثابت نہیں کر سکتے۔ اس سے کوئی آپ کا انقلابی پن سامنے نہیں آتا، اس سے آپ کا جذباتی پن، آپ کا بے وقوفانہ انداز سامنے آتا ہے۔ اور اگر آپ یہ سمجھتے ہیں کہ ان گیدڑ ببکیوں سے کوئی ڈر جائے گا تو ایسی کوئی بات نہیں ہے۔ آپ کے دلوں میں اتنا تیل ہی نہیں ہے کہ آپ کچھ کر سکیں۔ آپ کا مریم نواز کو خط لکھنا بتاتا ہے کہ آپ جو ہیں وہ پل میں ماشا پل میں تولا ہوتے ہیں۔ جب آپ مریم نواز کی حکومت کو ہی تسلیم نہیں کرتے تو ان کو خط لکھنا تو ایک بہت بڑا بے وقوفانہ عمل کیا ہے آپ نے، جس کے نتیجے میں آپ نے تسلیم کر لیا ہے کہ آپ کے قائد عمران خان کا موقف بالکل بیکار ہے، کہ یہ فارم 47 والی حکومت ہے۔ تو آپ نے فارم 47 والی حکومت کو جو ہے وہ خط لکھ کر یہ ثابت کر دیا ہے کہ بہرحال مریم نواز کی حکومت جو ہے ایک حقیقی حکومت ہے۔ تو بہرحال سہیل آفریدی، تم یہ بات اچھی طرح اپنے پاس نوٹ کر لو کہ تمہارا جو انجام ہوگا وہ بڑا ہی عبرتناک ہوگا۔ یہی تحریک انصاف والے جو تمہیں آج سروں پر بٹھا رہے ہیں، یہ تمہیں سروں سے اٹھا کر زمین پر پٹک دیں گے عن قریب، اور پھر تم پر اسی طرح جوتوں کی برسات ہوگی جس طرح کے گنڈا پور پہ آخر میں ہوئی تھی۔ لہٰذا احتیاط کرو بیٹا، ایسی باتیں نہ کرو جو تمہاری اوقات سے بڑھ کر ہوں، اور تم کچھ کر تو نہیں سکتے۔ تم شور مچا سکتے ہو، تم گرج سکتے ہو، تم برس نہیں سکتے، تم کوئی انقلاب نہیں لا سکتے، کیونکہ تم انقلابی نہیں ہو۔ تم تو محض ایک عمران خان کے بچے ہو، اور عمران خان کے تم جیسے بہت سارے بچے جو ہیں وہ یورپ میں بھی موجود ہیں، پاکستان میں بھی موجود ہیں۔ وہ صرف شور شرابہ کر سکتے ہیں، غیر اخلاقی گفتگو کر سکتے ہیں، سیاست کی آپ لوگ الف بے بھی نہیں جانتے ہو، جس کی وجہ سے پہلے ہی آپ لوگ عبرت کا نشان بن چکے ہو۔ آپ لوگوں نے بہت ظلم کیا ہے پاکستان کے خلاف، پاکستانی عوام کے خلاف۔ دہشت گردی کو آپ سپورٹ کر رہے ہو، اور فتنۃ الخوارج اور فتنۃ الہندوستان کی جو لڑائی ہے، جو وہ دہشت گردی کر رہے ہیں، اس دہشت گردی کو جو ہے آپ تحفظ فراہم کر رہے ہو، اس کا دفاع کر رہے ہو، اور آپ سمجھ رہے ہو کہ اس دہشت گردی کے نتیجے میں پاکستانی ریاست کا کوئی بڑا نقصان ہو جائے گا۔ تو ایسا کچھ نہیں ہوگا، آپ اپنی قبر خود ہی کھود رہے ہیں۔ پاکستان زندہ باد۔